सुन कर इमरान मुस्कुराते हुए हानिया की अम्मी जान से कहता है, अस्सलाम वालेकुम आंटी जी। ये सुनकर हानिया की अम्मी जान इमरान से कहती है, वालेकुम अस्सलाम इमरान बेटे, और कैसे हो। ये सुनकर इमरान हंसते हुए हानिया की अम्मी जान से कहता है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ आंटी जी, आप कैसे हो। ये सुनकर हानिया की अम्मी जान इमरान से कहती है, जिसके पास हानिया जैसी बेटी हो वो कैसे खुश ना हो। हानिया की अम्मी जान हानिया की तरफ मुस्कुराते हुए देखती है और कहती है, मेरी बेटी हानिया मेरा बहुत ख्याल रखती है। ये सुनकर हानिया अपनी अम्मी जान से कहती है, अम्मी जान ये सब बातों को छोड़ो, देखो अफ्तार का टाइम होने में आधा घंटा बाकी है, इसलिए इमरान हमें जल्द से जल्द तुम्हारे घर जाना होगा, वरना आंटी जी और अंकल जी परेशान हो जाएंगे, वैसे भी कितनी देर हो गई है। ये सुनकर इमरान हानिया से कहता है, ठीक है चले हम घर को निकलते हैं। फिर तीनों गाड़ी में बैठते हैं। हानिया की अम्मी जान पहली बार कार में बैठती है, इसकी वजह से इनके चेहरे पर खुशी साफ साफ नजर आती है। ये देखकर हानिया अपनी अम्मी जान से कहती है, अम्मी जान आपको इस बड़ी सी गाड़ी में बैठकर कैसा महसूस हो रहा है। ये सुनकर हानिया की अम्मी जान मुस्कुराते हुए हानिया को देखते हुए कहती है, बेटा हानिया तुम्हें तो पता ही है कि हमारे अब्बू जान एक मामूली से आदमी थे और हमारे पास सिर्फ एक छोटी सी कपड़े की दुकान थी जिससे हमारा गुजर बसर हुआ करता था। हम ज़्यादातर पैदल सफ़र करते थे और जब दूर दराज का सफ़र करना होता था तो रिक्शा गाड़ी से ही सफ़र करते थे। और इसी तरह मैंने ज़िंदगी में कभी भी इतनी बड़ी गाड़ी में नहीं बैठा, पर आज इमरान बेटे की बदौलत इतनी बड़ी और शानदार गाड़ी में बैठने का मौका मिला। इमरान बेटे आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये सुनकर इमरान हानिया की अम्मी जान से कहता है, इसमें शुक्रिया की क्या बात है, आप हमारी अम्मी जान की ही तरह हो, जैसे आप हानिया की अम्मी जान हो वैसे ही मेरी। अगर आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत महसूस हो तो मुझे यानी अपने बेटे को याद कर लेना, मैं हमेशा आपके साथ हूँ। ये सुनकर हानिया और हानिया की अम्मी जान के चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कुराहट आ जाती है और हानिया की अम्मी जान इमरान से कहती है, खुदा ने एक लड़का नवाजा था पर वापस ले लिया, लेकिन तुम जैसे लड़के को नवाज दिया। हानिया की अम्मी जान इतना कहती ही है कि इमरान का घर आ जाता है। गाड़ी की हॉर्न की आवाज़ सुनकर इमरान के दादा जान घर से बाहर आते हैं और फिर इमरान हानिया और हानिया की अम्मी जान गाड़ी से बाहर निकलते हैं। ये देखकर इमरान के दादा जान हानिया की अम्मी जान से सलाम करते हैं, अस्सलाम वालेकुम बहन जी। ये सुनकर हानिया की अम्मी जान सलाम का जवाब देती है, वालेकुम अस्सलाम बड़े भाई जान। इसी तरह इमरान और इमरान के दादा जान आपस में गुफ्तगू करते हुए घर में दाखिल होते हैं। इसी तरह हानिया और हानिया की अम्मी जान एक दूसरे से गुफ्तगू करते हुए घर में दाखिल होते हैं। जब हानिया की अम्मी जान इमरान के घर में दाखिल होती है तो वो घर को बड़ी हैरत से देखती है और हानिया से धीमी आवाज़ में कहती है, माशाअल्लाह कितना खूबसूरत और बड़ा घर है, जैसे कोई महल। ये सुनकर हानिया अपनी अम्मी जान से कहती है, अम्मी जान जितना अच्छा ये घर है इतने ही अच्छा यहाँ के रहने वालों का दिल है। आपकी मुलाकात आंटी जी से नहीं हुई है, चले मैं आपको आंटी जी से मिला देती हूँ। जैसे ही हानिया अपनी अम्मी जान को आंटी जी से मिलाने ले जाती है कि इमरान के दादा जान, रुको हानिया बेटा, तुम अभी अपनी आंटी जी से नहीं मिल सकती। ये सुनकर हानिया अंकल जी को बड़ी हैरत से देखती है और कहती है, क्यों अंकल जी। सुनकर इमरान के दादा जान हानिया से कहते हैं, क्योंकि तुम्हारे आंटी जी की तबीयत ठीक नहीं है। ये सुनकर हानिया घबरा जाती है, अंकल जी आंटी जी को क्या हुआ है, मुझे इनसे मिलना है। ये सुनकर अंकल जी हानिया से कहते हैं, हानिया बेटा तुम्हारी आंटी जी को अचानक से चक्कर आ गया था। ये सुनकर हानिया घबरा जाती है, क्या चक्कर, अभी आंटी जी कैसी है। ये सुनकर अंकल जी हानिया से कहते हैं, पर अभी परेशान होने की कोई बात नहीं, क्योंकि मैंने तुम्हारी आंटी जी को कुछ फ्रूट और दवाई खिलाकर सुला दिया है। ये सुनकर इमरान हानिया से कहता है, हानिया दादी जान गहरी नींद सो रही है, इसलिए तुम आंटी जी को दादी जान से नहीं मिला सकती हो। अगर आंटी जी को दादी जान से मुलाकात करना ही है, वैसे भी कल ईद है, आप हमारे घर ज़रूर आना।
عید جیسے خوشی کے موقع پر ہمیں ایک دوسرے کے گھر آنا اور جانا چاہیے۔ یہ سن کر ہانیہ کی امی جان عمران سے کہتی ہے عمران افطار کا ٹائم ہو گیا ہے، اذان ہونے میں صرف 2 منٹ ہی باقی ہے، چلے ہم افطار کے لیے بیٹھتے ہیں۔ اسی طرح عمران کے دادا جان اور ہانیہ کی امی جان ایک ساتھ دسترخوان پر بیٹھتے ہیں اور افطار کی دعا پڑھتے ہیں، اور جب اذان ہوتی ہے تو سارے لوگ بسم اللہ پڑھ کر کھجور کو کھا کر اپنے روزے کو کھولتے ہیں۔ افطار کے دسترخوان پر کئی قسم کے پکوان رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ اتنے سارے پکوان دیکھ کر انہیں یہ نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کہ کھانا کہاں سے شروع کرے۔ یہ دیکھ کر عمران ہانیہ کی امی جان سے کہتا ہے، ابھی تک آپ لوگوں نے کھانا کیوں نہیں شروع کیا؟ یہ سن کر عمران کے دادا جان بھی ان دونوں کو کھانے کے لیے کہتے ہیں۔ پھر عمران دونوں کو کھانا پروستا ہے اور پھر ہانیہ کی امی جان اور ہانیہ کھانا شروع کرتے ہیں۔ اسی طرح افطار ہو جاتی ہے اور سب ٹیرس پر عید کا چاند دیکھنے جاتے ہیں، پر عید کا چاند نظر نہیں آتا۔ یہ دیکھ کر ہانیہ عمران سے کہتی ہے، عمران چاند کیوں نہیں نظر آ رہا ہے؟ کل تو عید ہے نا؟ یہ سن کر عمران ہانیہ سے کہتا ہے، چاند نظر آئے نہ آئے پر کل عید ہے۔ اسی طرح ہانیہ اور ہانیہ کی امی جان آپس میں گفتگو کرتے ہیں کہ آج کا پکوان کتنا لذیذ تھا، کھا کر دل خوش ہو گیا کہ اچانک سے چاند نظر آتا ہے۔ عمران ہانیہ کو چاند دکھاتا ہے، وہ دیکھو ہانیہ، چاند۔ یہ دیکھ کر ہانیہ کافی زیادہ خوش ہو جاتی ہے اور سب ایک دوسرے سے چاند کی مبارکبادی دیتے ہیں۔ اس طرح خوشی کا ماحول بن گیا تھا، جہاں دیکھو خوشی ہی خوشی اور روشنی ہی روشنی نظر آ رہی تھی۔ محلے کے لوگوں نے مل کر اپنے محلے کو بڑی خوبصورت طریقے سے سجایا تھا۔ یہ دیکھ کر ہانیہ عمران سے کہتی ہے، عمران وہ دیکھو کتنا خوبصورت نظارہ ہے، ہر جگہ روشنی ہی روشنی نظر آ رہی ہے۔ یہ سن کر عمران ہانیہ سے کہتا ہے، جب میں چھوٹا تھا کہ عید کی تیاری میں 10-15 دن پہلے سے ہی کر دیتا تھا کہ مجھے کئی سارے جوتے، کپڑے، چشمے، گھڑی وغیرہ چاہیے، اور پھر دادا جان اور دادی جان مجھے یہ سب لا کر دیتے تھے، جس سے میری عید بہت اچھی گزرتی تھی۔ یہ سن کر ہانیہ کے چہرے پر ایک بڑی سی مسکراہٹ آ جاتی ہے اور وہ عمران کی طرف دیکھتے ہوئے کہتی ہے، میری عید بھی اچھی ہوتی تھی، پر ہم عید کو کافی سادگی کے ساتھ بناتے تھے، اور آج بھی ہم عید کو اسی طرح ہی بناتے ہیں۔ جو کپڑے دیکھنے میں صاف ہوتے تھے وہی کپڑے کو ہم عید میں پہنتے تھے، اور میٹھی بھات کو ہم سوئیوں کے طور پر استعمال کرتے تھے، اور اسی طرح ہم اپنی عید کو بڑی سادگی کے ساتھ بناتے تھے، اور آج بھی ہم عید کو بڑی سادگی کے ساتھ ہی بناتے ہیں۔ یہ سن کر عمران ہانیہ سے کہتا ہے، عید غریب ہو یا امیر، سب کے لیے خوشی کا دن ہوتا ہے، اس لیے اسے جتنے اچھے سے بنایا جائے اتنا ہی اچھی بات ہے، اور جتنا ہمارے پاس ہو اتنے میں ہی خوش رہنا چاہیے اور خدا کا شکر کرنا چاہیے، کیونکہ ہم سے بھی غریب اور مجبور لوگ دنیا میں موجود ہیں جن کے پاس رہنے کے لیے چھت بھی نہیں ہے۔ یہ سن کر ہانیہ عمران سے کہتی ہے، عمران یہ بات تو تم نے بالکل صحیح کہی، ہمیں تو ہمیشہ اللہ کا شکر کرنا چاہیے کیونکہ اس نے ہمیں زندگی دی ہے۔ اب وہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم اپنی زندگی کو کس طرح گزاریں۔ اسی طرح ہانیہ اور عمران آپس میں باتیں کرتے ہیں اور رات کا 10 بج جاتا ہے۔ ہانیہ کو گھر جانا ہوتا ہے کیونکہ ہانیہ کی امی جان پہلے سے ہی گھر کو چلی جاتی ہے، پر ہانیہ آنٹی جی سے ملاقات کرنے کے لیے رکی ہوئی ہوتی ہے۔ اسی طرح ہانیہ عمران سے کہتی ہے، عمران رات کے 10 بج گئے ہیں اور مجھے گھر جانا ہے، پر میری ملاقات ایک بار آنٹی جی سے کرا دو۔ یہ سن کر عمران ہانیہ سے کہتا ہے، ٹھیک ہے ہانیہ، چلے میں تمہیں دادی جان سے ملاقات کرا دیتا ہوں۔ اسی طرح ہانیہ اور عمران دادی جان سے ملاقات کرتے ہیں اور یہ دیکھ کر دادی جان ہانیہ سے کہتی ہے، تم ابھی تک گھر نہیں گئی؟
रात कितनी हो गई है, तुम्हारी अम्मी जान परेशान हो जाएंगी। ये सुनकर हानिया आंटी जी से कहती है, दादी जान, अम्मी जान ने ही कहा था कि तुम इधर ही रुक जाओ, मैं घर का काम कर लूँगी, क्योंकि आपकी तबीयत ठीक नहीं थी और मुझे आपकी चिंता थी। ये सुनकर इमरान की दादी जान हानिया से कहती है, हानिया बेटा, तो तुम्हें मेरी इतनी चिंता है? जी आंटी जी। ये सुनकर आंटी जी बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। सुनकर हानिया आंटी जी से कहती है, आंटी जी, मैंने आपको देख लिया, अब मेरी चिंता दूर हो गई है। अब मुझे घर जाना होगा, वरना अम्मी जान को अकेले घर का सारा काम करना पड़ेगा। ये सुनकर इमरान की दादी जान हानिया से कहती है, ये तुमने बिल्कुल ठीक कहा है, तुम्हें अभी अपने घर को जाना होगा। ये सुनकर इमरान हानिया से कहता है, तो चले मैं तुम्हें तुम्हारे घर ले जाता हूँ। फिर इमरान और हानिया दादी जान से सलाम करते हैं और घर को रवाना हो जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम ज़किया है। अगर आप लोगों को इस तरह की कहानी पसंद है तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल स्टोरी एंड पोएम बाय ज़किया को। शुक्रिया।